अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अफान एयर। इस्लामाबाद और इस्लामाबाद की सर्दी, और सर्दी बड़ी टिका के मैं अक्सर अपने ईमेल्स देखता हूँ या वो पेशेंट्स देखता हूँ जो ओपीडी में आए होते हैं, उनमें से 70% को कोई बीमारी नहीं होती मैदे की। उनको स्ट्रेस होता है, एंग्जाइटी होती है, जिससे उनके मैदा बड़ी बुरी तरह मुतासिर हो रहा होता है। मैं यहाँ एक बात शेयर करना चाहता था कि विसरल जो आपकी इनर्वेशन है, जो आपकी नर्व सप्लाई है, वो डायरेक्टली लिंक्ड है आपके दिमाग में जो स्ट्रेस का लेवल है उसका आपके मैदे के साथ बहुत क्लोज लिंक है। और इसीलिए वो लोग जिनको मसला रहता है मैदे में तेजाबियत का, बदहजमी का, जलन का, जिसकी वजह से ये सारे जो नीचे प्लाजे मॉल्स नज़र आ रहे हैं, यहाँ ढेरों के ढेरों कॉटन्स में जो है सोडा बिकता है। ये सोडा फैक्ट्रियाँ होती हैं जो सोडे बेचती हैं, और रात को सोडे की मार्केट भी गर्म होती है। पीपल से मी, पीपल आस्क मी फ्रॉम अब्रॉड, गोरे भी पूछते हैं कि भाई क्या पाकिस्तान की खुराक में ऐसी कोई चीज़ है? बिल्कुल, हम स्पाइसी खाना खाते हैं, हमारी खुराक में ऐसी ज़रूर चीज़ है जो मैदे में तेजाबियत को प्रमोट करती है, जिसकी वजह से पीपीआई यानी कि जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स हैं जो तेजाब को कम करते हैं मैदे में, उनकी चांदी है। लेकिन उससे भी बड़ा फैक्टर, क्योंकि मिर्चें तो बहुत ज़्यादा जापानी भी खाते हैं जिनकी वजह से उनको मैदे का कैंसर भी जापान में बहुत कॉमन है। स्पाइसेस जो है वो यूरोप और अमेरिका में भी इस्तेमाल की जाती हैं, अंग्रेज़ भी खाते हैं। थाईलैंड के लोग जो हैं वो भी मसाले बहुत ज़्यादा खाते हैं, लेकिन वो तेजाबियत के मसलों से बहुत ज़्यादा दो चार नहीं होते जितने हम दो चार हैं। जिस किस्म के तेजाबियत के मसलों का हम शिकार हैं, जिस किस्म की हमारी कौम जो है वो तेजाबियत के मसलों का शिकार है। हर दूसरे या तीसरे बंदे के हाथ में सिगरेट है, ठीक है। खवातीन भी सिगरेट पीती हैं, लड़कियां भी सिगरेट पीती हैं, मर्द तो हर तीसरा बंदा पाकिस्तान में सिगरेट पीता है। तो ये भी मैदे की तेजाबियत की बहुत बड़ी वजह है। लेकिन जो सबसे बड़ी भयानक वजह है पाकिस्तान में मैदे में तेजाबियत, मैदे के जितने मसाइल हैं, और रात को नींद ना आना, पेट फूल जाना, ब्लॉटिंग, ये सारे मसले, उनकी सबसे बड़ा मसला जो है वो स्ट्रेस, वो एंग्जाइटी है जो हम एक दूसरे को देते हैं, ठीक है। हम एक दूसरे से खुश नहीं होते। हम एक दूसरे को, शौहर है तो बीवी को दे रहा होगा, बीवी है तो शौहर को दे रही होगी, शौहर है तो थका हारा गया है, उसने जाके सोचा होगा कि जनाब मैंने बेगम की इस बात पे करनी है, और बेगम पूरे दिन की अपी बैठी होगी, वो सोच के बैठी होगी कि मुझे बच्चों ने नचा मारा है, ये घर दाखिल हो ले, मैं इसकी अब बजाऊंगी, ठीक है। इसी तरह वो सास से लड़ के बैठी होती है। इसी तरह सास बहू हैं जो माएँ घर बैठी हैं, वो आपस में लड़ती हैं, माँ अलग बेटे पे निकालती है, बीवी अलग शौहर पे निकालती है। इसी तरह जो है ऑफिस है तो बॉस है वो लड़के बीवी से आया होगा, निकालेगा एम्प्लॉयज़ पे। इसी तरह लड़के आपस में एक दूसरे का कोई स्ट्रेस होगा, निकालेंगे एक दूसरे पे। इसी तरह कोई एम्प्लॉय हमारा पाकिस्तान में तो स्पेशली कोई आगे जा रहा होगा, कोई किसी की 4 पोस्टें कोई लाइक कर जाएगा, कोई सोशल मीडिया पे आगे जा रहा होगा, सारे पकड़ के उसको जलील करेंगे दफ्तर में, सारे मिलके उसकी जड़ें काटने लग जाएंगे, उसका स्ट्रेस बढ़ाएंगे, उसकी एंग्जाइटी बढ़ाएंगे। फिर कहते हैं जनाब हमारी खुराकें सिर्फ गंदी हैं, हम सिर्फ सिगरेट पीते हैं। वो वजूहात ज़रूर हैं, लेकिन इन सब को एग्रेवेट करने वाला वो स्ट्रेस है, वो एंग्जाइटी है। मुझसे लोग सवाल पूछ रहे हैं हाउ टू ओवरकम स्ट्रेस। ना स्ट्रेस दें ना लें, जिए और जीने दें। इससे ज़्यादा तो अच्छा फार्मूला ही कोई नहीं स्ट्रेस को ओवरकम करने का। ना आप किसी की ज़िंदगी में अजाब बने, ना किसी की ज़िंदगी अजाब बनने दें। बीवी है, अगर उसको बच्चों ने नचा मारा है तो वो रात को, शाम को जब शौहर आया है, उसने खाना तैयार रखा हुआ है, शौहर को तंग नहीं कर रही, सुकून में है, तो वो भी सुकून में है। इसी तरह शौहर अगर ये सोच के जाए कि जनाब ऑफिस में अगर मैं तंग हो गया हूँ, मैं जलील हो गया हूँ, मैं बीवी को तंग नहीं करूँगा, मैं उसकी बात सुनूंगा, उसके मसले हल करूँगा, तो काउंटर स्ट्रेस नहीं होगा, स्ट्रेस एंग्जाइटी बढ़ेगी नहीं। इसी तरह ऑफिस में अगर ऑफिसर है वो एम्प्लॉयज़ का ख्याल रखे, उनकी मजबूरियाँ समझे, परेशानियाँ समझे, और एम्प्लॉयज़ भी एक दूसरे से जेलस होने की बजाय अगर एक दूसरे को सपोर्ट करें तो ये मसले ही नहीं होंगे। तो हमारे यहाँ तेजाबियत मैदे में, मैदे की जलन, ब्लॉटिंग, इंसोम्निया, रात को नींद ना आना, ठीक है, हाथ पैर की तलियों से गर्मी निकलना, कांपा चढ़ना, ये मैदे में दरमियान वाली जगह पे शदीद दर्द होना, तेजाबियत हो जाना, ठीक है, और खाना हजम ना होना, सोडे पे सोडा चढ़ाना, ठीक है, सिगरेट पीना, सुबह जो है कब्ज इतनी बुरी होना कि जब तक सिगरेट ना पी लो वॉशरूम ना आना, ठीक है। इन सारे मसाइल की जो जड़ है ना, वो आपका लाइफ स्टाइल है।
ہمارا زندگی کا لائف سٹائل ہے. ہم رات کو لیٹ کھاتے ہیں, مرچوں والا کھانا کھاتے ہیں, سٹریس فل زندگی گزارتے ہیں, ایک دوسرے کا سٹریس آپس میں ٹرانسفر کرتے ہیں, انگزائٹی ٹرانسفر کرتے ہیں, اور یہی وہ وجہ ہے جس نے ہماری بنیادیں ہلا چھوڑی ہیں, ہماری ہیلتھ کی بھی, ہماری اوور آل طبیعت کی بھی, اور ہمارے اوور آل بھی. کیوں بیڈ پہ لیٹے رہتے ہیں, نیند نہیں آتی؟ کبھی سوچا ہے اس انگزائٹی کی وجہ کیا ہے؟ وہ کسی کا دیا ہوا سٹریس ہوتا ہے بھائی, اور وہ آپ کسی پہ نکال رہے ہوتے ہیں. کیوں کھانا ہضم نہیں ہوتا؟ کیوں جب تک آپ پیپسی 7 اپنا چڑھا لیں نیچے نہیں اترتی؟ صرف مسالے نہیں ہیں, مسالے از ون آف دی کاز. کم کھانے چاہیے. اسموکنگ از ون آف دی کاز. سگریٹ پینی نہیں چاہیے, کم پینی چاہیے اگر پیتے ہیں لوگ تو, ٹھیک ہے, یہ کازز ہیں. لیکن جو بڑا میجر فیکٹر ہے, جو ہمارے میدے کے جتنے مسائل ہیں, میدے جگر کا اسپیشلسٹ بتا رہا ہے, جو تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف پیشنٹ دیکھی بیٹھا ہے. کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں جی وہ ایچ پائلورائی کا جو جراثیم ہے وہ بھی بہت کامن ہے ہماری خوراک میں, اس میں کوئی دو رائے نہیں, وہ بھی ہماری خوراک میں بہت کامن ہے. 14 دن کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, وہ مر جاتا ہے ایچ پائلورائی کا وائرس, اس کے بعد بھی تیزابیت نہیں مکتی, ٹھیک ہے. کھانا ہضم ہونا جو ہے اس کی ضلالت نہیں رکتی, ٹھیک ہے. کیوں؟ کیونکہ سٹریس نہیں ختم ہوتا. جب تک انگزائٹی سٹریس ختم نہیں ہوگا ہماری لائف سے, ہم لو سوشو اکنامک سٹیٹس والی کنٹری ہیں, ٹھیک ہے. دوسری طرف لائف سٹینڈرڈز بڑھ گئے ہیں, ہر بندے کے ہاتھ میں مہنگا موبائل ہے, ہر بندے کو گاڑی چاہیے, ہر بندے کو اپنا لیپ ٹاپ چاہیے. ہر شاپنگ مال میں گھس جاؤ, میرے جیسا بندہ جو قدرے تھوڑی افورڈنگ کلاس رکھتا ہے, قسم سے ڈپریس ہو کے نکلتا ہے. میں آج شاپنگ مال گیا, کوئی دبئی شبئی کا شاپنگ مال نہیں تھا, اپنا ہی شاپنگ مال تھا, اسلام آباد کا گیگا مال. تو میں نے 4 دکانیں پھری, پھر میں نے کہا اوہ, تو میں نے کہا اتنی مہنگائی. تو اس لیے یہ سٹریس کی وجہ ہے, اور اٹریکٹ کرتی ہیں. پھر سیلیں لگ رہی ہوتی ہیں, بندہ کہتا ہے یار لے ہی لو, لیکن اس میں بھی اتنی مہنگائی. تو ہمارا جو سٹریس ہے زندگی کا, اس نے ہماری اصل بجائی ہوئی ہے. ہماری جتنی بھی بیماریاں ہیں, جتنی اسپیشلی جو ہمیں رات کو نیند نہیں آتی, ڈپریشن, انگزائٹی, پریشانی, یہ سارے جتنے بھی مسئلے ہیں, اسپیشلی یہ جو اتنی زیادہ انگزائٹی خواتین میں اتنی کامن ہے, اتنی کامن ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. خواتین آتی ہیں جناب ڈسپیپسیا جس کو ہم کہتے ہیں, ڈسپیپسیا, کہ جی ہاضمہ نہیں ہو رہا. وہ آئیں گی جناب, ہم پھر ایک ڈاکٹر ہے مطمئن نہیں ہوتی. اگر ہم کہہ دیں نا بی بی آپ ٹھیک ہو, آپ کو صرف پریشانی ہے, اپنا سٹریس کام کرو, اگلی دفعہ آئے گی 50-60 ڈاکٹروں کو دکھا کے آئی ہوگی, شوہر کی بھی جیب کی بجا کے آئی ہوگی, اور شوہر کہے گا بھائی اس کا کچھ کر دے. پھر ہمیں مجبوراً اینٹی ڈپریسنٹ لکھنے پڑتے ہیں, ہمیں اینٹی سائیکوٹکس لکھنی پڑتی ہیں, ہمیں اس قسم کی میڈیسنز لکھنی پڑتی ہیں جو اس کی ڈپریشن, انگزائٹی, سٹریس کو ختم کریں. کیا پاکستان کے ڈاکٹرز جو مجھے دیکھ رہے ہیں وہ اس بات کو ڈینائی کر دیں گے کہ 90% آف دی ڈاکٹرز آر رائٹنگ اینٹی سائیکوٹک, اینٹی ڈپریسو میڈیسنز بیونڈ دیئر اسپیشلٹی؟ وہ سائیکیٹری کی پریکٹس کر رہے ہیں, بہت سارے اسپیشلسٹ, انہیں کرنی پڑتی ہے. اگر وہ سائیکیٹری کی پریکٹس نہ کریں, وہ میڈیسنز نہ لکھیں, تو ان کے مریض ہی ٹھیک نہیں ہوتے, اور ان کو لکھنی پڑتی ہیں. یا تو انکار کرتے ہیں, وہ نہیں لکھتے, سیلوپرام وغیرہ یا یہ جتنی بھی SSRIs ہیں یا بینزوڈیزیپینز ہیں, کتنا کامنلی پاکستان میں لکھا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ سٹریس ہے. تو یہ ایک میدے جگر کا اسپیشلسٹ بتا رہا ہے, ڈاکٹر عفان کیسر بتا رہا ہے, اگر آپ میدے میں تیزابیت کم کرنا چاہتے ہیں, آپ رات کو سکون کی نیند سونا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں آپ کی ڈپریشن, انگزائٹی کم ہو جائے, اور آپ کے میدے کی تیزابیت, جلن, کھٹے ڈکار, پیٹ میں گیس, بدہضمی, یہ سارے مسائل کم ہو جائیں, تو اپنی انگزائٹی کو ٹریٹ کریں, اپنی ڈپریشن کو ٹریٹ کریں, اپنے سٹریس کو ٹریٹ کریں, اپنے سٹریس کو کم کریں, گھر کا ماحول ٹھیک رکھیں, آپ اپنے سٹریس کو, انگزائٹی کو کم کریں. میں قسم کھا کے کہتا ہوں آپ کے سارے صحت کے مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے. آپ کو نہ بدہضمی ہوگی, نہ گیس ہوگی, نہ جلن ہوگی, نہ قبض ہوگی, نہ پخانے کے مسئلے ہوں گے, نہ کوئی اور مسئلے ہوں گے. یہ سب ٹھیک ہو جائے گا اگر آپ گھر میں انگزائٹی اور ڈپریشن کو ٹریٹ کر لیں, سٹریس کو کم کریں. دس از ڈاکٹر محمد عفان کیسر.